माफ कीजिए, लिख नहीं सकता। ये असहाबे हकुल यकीन की बातें, ये लिखने वाले भी बड़े मुफ्ती थे और आला हजरत के भाई थे, जिनकी नातें आला हजरत का सदन सुना करते थे और तारीफ किया करते थे। तो कहते थे, हसन ये बोल कहां से चुनते हो? तो लिखने वाला भी देखो कौन है, वो उस लेवल के हैं तब कह रहे हैं। सैर गुलशन को देखे दश्त तबा छोड़ कर सूए जन्नत कौन जाए दर तुम्हारा जाए। हाँ, सैर गुलशन को देव दिल लगाए कौन सूए जन्नत कौन जाए दर मर ही जाऊं मैं अगर इस दर से जाऊं तो कदम मारे गम कुर्बे मसीहा छोड़ क्या बचे जी मारे गम कुर्बे मसीहा। पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया 40 साल की उम्र में। नबी तो आप उस वक्त भी थे जब आदम पानी और मट्टी के दरमियान थे। ऐलान नबूवत फरमाया आपने 40 साल की उम्र में। 40 साल से लेकर महबूब के जाहिरी दौरे पाक 63 बरस तक, यानी के 23 साल का अरसा ये वही का सिलसिला रहा और इस अरसे में कुरान मजीद का मुकम्मल नुजूल जिब्रील के जरिए महबूब पर हुआ। ये जो नजूल है ये जो जिस तरह जिब्रील लेके आए जो कुरान की तारीफ जो कुरान की तारीफ है जो जिब्रील के जरिए हुजूर तक पहुंचा, ये 23 साल के तकरीबन अरसे में मुकम्मल हुआ और इसके अंदर उलमा का यूं इख्तलाफ है कि आखिरी वही कब तक आई। इसमें कई मुख्तलिफ अकवाल हैं। बहरहाल ये अलग चीज है, हमारे हमें इसमें ऐसा पढ़ने की हाजत नहीं रही जो हमारे लिए कुछ जरूरत दीन में से नहीं है। ठीक है, अब मसला ये है कि 23 साल का अरसा एक साल में दिन होते हैं तकरीबन 360। तो 23 साल में दिन कितने बनते हैं? जरा अंदाजा करो कितने दिन बनते हैं? अरे भाई को मोबाइल लाने के मूवियों के लिए तो हर मोबाइल निकाल लेते हो। 8395 तकरीबन 8395 में 8400 दिन, 8400 दिन आप समझो 8000 के बीच में कई मौके ऐसे आए कि वही का सिलसिला रुक गया था, जिस पर हुजूर अलैहिस्सलाम गमगीन भी हुए थे तो फिर वो सूरत नाज़िल हुई थी वत्तुहा वल्लैल। तो ये अलग बात, आप गिन लो 8000 कितने। तो 8000 दिन
پتا ہے جبریل جو ہے نا میرے محبوب کی بارگاہ میں کتنی دفعہ حاضر ہوئے؟ کم و بیش 24,000 مرتبہ. تو مطلب کتنا ہوا پر ڈے؟ 3 دفعہ. ایوریج کیا ہوئی پر ڈے؟ 3 ٹائم. یہ تو آنے کی بات ہے نا, اب آئے تو رہے کتنا, یہ تو ہم بیان نہیں کر سکتے. پھر گئے تو پھر واپس کب آئے؟ تو پھر گئے تو پھر واپس کب آئے؟ بے لقائے یار ان کو چینا جاتا گئے. اگر وہ پانی پیے نا تو پانی اترتا ہوں نظر آئے, یہاں تک کہ ہڈیوں کا پودا وہ بھی نظر آئے گا, ایسی حسین ہو. یہ ہونوں کا نام آتا ہے اور لوگوں کے چہروں پہ بڑی خوشی آ جاتی ہے. اچھا حور یہ اللہ کی نعمت ہے, اور حور ایک ایسی مخلوق ہے لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان, کسی انسان نے یا کسی جنان نے آج تک چھوا نہیں اس کو. ایسی حوریں جو حور مقصورات فی الخیام, بڑی بڑی آنکھوں والی, فیہما عینان نضاختان. حور کا حسن ایسا ہے کہ کہتے ہیں اگر حور اگر ایک جھلک دنیا والوں کو دکھائے نا, ایک جھلک تو پوری دنیا دیوانی ہو جائے. یہ ہے حور کا حسن. لیکن حضرت عشق جب بات کرتے ہیں نا, ایسے جلوے پر کروں میں لاکھ حوروں کو نثار, کیا غرض کیوں جاؤں جنت کو مدینہ چھوڑ چھوڑ, کیا غرض کیوں جاؤں جنت کو کیسی کیسی باتیں کرواتے ہیں آپ سبحان اللہ. واقعی عشق چیز الگ ہے, عشق بات ہی الگ ہے. بخشوانا مجھ سے آسی کا روا ہوگا کسے, شفاعت کرے حشر میں جو رضا سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے. بخشوانا مجھ سے آسی کا روا ہوگا کسے, ہر کس کے دامن میں چھپوں دامن تمہارا کے دام دامنا منارا چھوڑ کر چھوڑ کر اس کے دام مر کے جیت جا جی کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدی مدی چھوڑ چھوڑ
کے مرتے ہیں جو آتے ہیں مدینہ چھوڑ چھوڑ کر جی کے مرتے ہیں